बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लॉ से ताल्लुक़ रखने वाले और दूसरे भी तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन में छलांग तो मार दी है। इस प्रोसेस के अंदर जो कमी कोताहियाँ और जो इश्यूज नज़र आ रहे हैं उसके बारे में भी आई थॉट आपसे मैं चंद बातें वगैरह कर लूँ, क्योंकि बार के इलेक्शन के प्रोसेस के अंदर जो चीज़ें देखने में आती हैं उन्हीं का असरात आपको आगे जाके जो बंदे इलेक्ट होते हैं उनके अंदर नज़र आते हैं। उन पर ब्रीफली मैं बात करना चाहूँगा। और दूसरी आपके दोस्तों के साथ हमारे प्रोफेशन के अंदर बेशुमार आजकल अमेंडमेंट्स पाकिस्तान बार काउंसिल की तरफ से, और इसको रेगुलेट करने के लिए नेशनल असेंबली के अंदर भी एक मुसवदा जमा करवाया गया। जमा तो वैसे जनवरी में आई बिलीव कि करवाया गया था, मगर अब पब्लिक नोटिस में आ रहा है, उसके बारे में भी बात करेंगे। मगर सबसे पहले मेरे नज़दीक जो सबसे बड़ी एक वन ऑफ द बिगेस्ट खराबियां जो कि पंजाब बार काउंसिल को प्रॉपरली चलने नहीं दे रही, और जो द क्वालिटी ऑफ द कैंडिडेट्स जो इसके अंदर आते हैं, वो अनफॉर्चुनेटली ये है, और उसकी वजह असल में ये है कि पंजाब बार काउंसिल के मेंबरान पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबरान को इलेक्ट करते हैं। इसकी वजह से आप देखेंगे हर बड़े सियासी घर या अंदाज के अंदर जितने भी यहाँ पे ग्रुप्स और धड़े वगैरह हैं, वो अपने जूनियर्स और एसोसिएट्स को एक तरीके से अंदाज से ये नहीं बीच में देखते सूटेबिलिटी है कि नहीं, ये नहीं देखते कि वो जाके काम क्या करेंगे। ये सिर्फ प्राइम कंसिडरेशन देखने में बेशुमार दोस्तों में, और दोस्त मेरे से शायद नाराज़ भी होंगे, मगर नज़र ये आती है कि उनको उनको खड़ा ही बेसिकली इसलिए किया जाता है कि उनके थ्रू फिर पाकिस्तान बार काउंसिल का वोट हासिल करना होगा। मेरे नज़दीक ये सारे के सारे सिस्टम की ख़राबी, और ख़ास तौर पर रीसेंट जो पाकिस्तान बार काउंसिल का लास्ट इलेक्शन हुआ था उसके अंदर वोट बिकने और करोड़ों में वो वोट बिकने की बात आई थी, और उसकी वजह से और मेरे नज़दीक वो पंजाब, अगर ऐसी बात थी तो पंजाब बार काउंसिल के माथे पर एक बहुत बड़ा धब्बा है। आप लोगों को रेगुलेट करते हैं, लोगों की करप्शन रोकने के लिए वहाँ पे बीच में मौजूद है, मगर अगर आप पैसे लेकर पाकिस्तान बार काउंसिल के अंदर मेंबरान भेजते हैं तो पाकिस्तान बार काउंसिल की क्वालिटी के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क फिर आ जाता है। ये बात छोड़े, मेरे नज़दीक इस प्रोसेस को तब्दील करने की ज़रूरत है। यहाँ पंजाब बार काउंसिल सबसे मेरे नज़दीक इम्पॉर्टेंट रेगुलेटरी बॉडी, और इसके अंदर काम करने वाले दोस्तों को आने का एक करना चाहिए, उनको प्रमोट करना चाहिए, ना कि उन दोस्तों को कि जो सिर्फ आगे वोट देने के लिए उनको वहाँ पे प्लेस किया जाए। तो इसके लिए अशद ज़रूरत है और बहुत बेशुमार ज़रूरत है कि पाकिस्तान बार काउंसिल का इलेक्शन डायरेक्ट कर दिया जाए। एक्ट को अमेंड करना पड़ेगा, क्योंकि लीगल प्रैक्टिशनर्स एक्ट के अंदर ये लिखा हुआ है कि वोटर्स पंजाब बार काउंसिल के मेंबरान होंगे पाकिस्तान बार काउंसिल के इलेक्शन में। इसको तब्दील करने की ज़रूरत है, और मेरे नज़दीक अगर डायरेक्ट इलेक्शन कर दिया जाए जिसके अंदर या तो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के मेंबरान हों, क्योंकि पाकिस्तान बार काउंसिल प्रिंसिपली सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को भी एक तरीके से रेगुलेट करता है, या फिर आप हाई कोर्ट के मेंबरान भी अलाउ करते हैं। अगर आपने लोअर कोर्ट के वोटर्स अलाउ किए, आइडियली तो करना चाहिए, लेकिन फिर वो वकला की तादाद पूरे पाकिस्तान के हर वकील का हक हो जाएगा कि पाकिस्तान बार काउंसिल के इलेक्शन के अंदर करे। आइडियोलॉजिकली तो मैं एग्री करूंगा कि हर बंदे का हक होना चाहिए, मगर शायद मैनेजेबल ना रहे, और ये इस नौयत का इलेक्शन पर लड़ना भी तकरीबन इम्पॉसिबल हो जाए कि पूरे के पूरे पंजाब के अंदर हर वकील, उसके पाकिस्तान के अंदर हर बंदा उसके अंदर वकील वोट कर सकता है किसी सीट के लिए। प्रोविंसेस तक भी महदूद शायद किया जा सकता है, लेकिन वो फिर पूरे पाकिस्तान को आप रिप्रेजेंट नहीं कर रहे होंगे। बेहतर तरीका ये है कि सुप्रीम कोर्ट बार और शायद हाई कोर्ट बार के वोटर्स को हक दिया जाए कि वो वोट करें पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबरान के लिए। इसी तरीके से ये सिस्टम सही होगा, वरना अनफॉर्चुनेटली प्राइमरी कंसिडरेशन इलेक्टेबल लोगों की और बड़े लीडरान की यही रहेगी कि उस बंदे को खड़ा किया जाए, क्वालिटी उसकी ना देखी जाए, बस जो कि चीज़ हमारी बात मानेगा और हमारा हो क्लियर सिस्टम पाकिस्तान बार काउंसिल का। और अगर वो ना भी हो, इस मैकेनिज़्म से अनफॉर्चुनेटली हमने देखा है कि करप्शन को आप प्रमोट एक तरीके से हो रहा। अगर लोग अपने वोट बेच रहे हैं प्रोफेशनल होने के बावजूद, तो ये टेम्पटेशन रखनी ही नहीं चाहिए। अगर डायरेक्ट वोट्स होंगे, आई डोंट थिंक इस लेवल के ऊपर मामला मैनेज किया जा सकेगा।
ہزاروں لاکھوں اگر بیچ میں ووٹرز ہیں تو وہ کیسے کس طریقے سے آپ کر سکیں گے. سو ایک تو میں نے یہ سجیشن دینی تھی کہ اس پروسیس کو اس طریقے سے تبدیلی کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر پاکستان بار کاؤنسل نے اور اسی سے ٹرانزیشن کر کے ہم پاکستان بار کاؤنسل کی امینڈمنٹس کی طرف جاتے ہیں. پاکستان بار کونسل نے بے شمار امینڈمنٹس کر ڈالی ہیں الیکشن پروسیس کو درست کرنے کے لیے. زیادہ تر ایکسیپٹیبل ہیں اور زیادہ تر ویلکم بھی ہیں کہ زیادہ خرچہ آپ نہیں کریں گے, آپ فلیکسز نہیں استعمال کریں گے, کھانے وغیرہ نہیں کریں گے. الیکشن سے کافی عرصہ پہلے ہی ایک الیکشن کے لیے ایک کمیٹی بنا دی جائے گی جو کہ ریگولیٹ کرے گی اس قوانین کو. اور جیسے ہوتا ہے الیکشن کمیشن بنا دی جائے جو کہ عموماً ہمارا لاہور بار میں اور دوسرے الیکشنز میں دیکھا جی جب تک الیکشن کمیشن نہیں بنتا تو کھانے اور یہ فل ٹائم لگے رہے. اور جب الیکشن کمیشن بن گیا تو وہ خرچے وغیرہ ریگولیٹ کرتا, نظر رکھتا, فائنز کرتا, تو اس لیے تھوڑے بہت رک جاتے ہیں. یہ اس لیے یہ اچھا آئیڈیا تھا کہ پہلے اس کو اب ہولڈ کر دیا کہ اس کو کافی عرصہ پہلے ہی اپوائنٹ کر دیا جائے گا اور رولز کی ریکوائرمنٹ ہے تو اس طریقے سے معاملات ریگولیٹ ہوں گے. بہت اچھی بات ہے. جو اچھی بات ہے ان رولز کے اندر اور ان امینڈمنٹس کے اندر نہیں آئی اور جس سے سب سے زیادہ مجھے تکلیف ہے, اور تکلیف کا ہی ورڈ استعمال کروں گا, کہ کسی ینگسٹر کو اب یہ جا کر ہولڈ کر دیا گیا ہے کہ کریئر کے پہلے 2 سالوں کے اندر وہ ووٹ نہیں ڈال سکے گا اپنی بار ایسوسی ایشن کے الیکشن میں. ایکٹ کے اندر چونکہ پروویژن موجود ہے بار کاؤنسل کے الیکشن میں تو آپ ووٹ ڈال سکیں گے, مگر اسٹرینج چیز یہ ہے کہ پروفیشن کے پہلے 2 سالوں میں اور ایک لوگوں کا خیال تھا کہ شاید یہ پروویژن محدود ہے ووٹ ٹرانسفر ہونے کے 2 سال کے بعد, وہ بھی بیچ میں چیز ڈال دی گئی کہ اگر آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ اپنا ووٹ ٹرانسفر کرواتے ہیں تو پہلے 2 سال آپ ووٹ نہیں کر سکیں گے. وہ پھر بھی بیچ میں ویلکم ہے کیونکہ معاملہ یہ ہے کہ الیکشن کے ووٹس افیکٹ کرنے کے لیے وہ بندے وہاں پہ ہوتے بھی نہیں. مفصل کے اندر یہ دیکھا گیا کہ ووٹس بے شمار ٹرانسفر کرواتے رہیں, تو اس سے مجھے کوئی اتنا زیادہ ایشو نہیں ہے. وہ بندے کا ووٹ کا حق تو اوریجنل جہاں سے ٹرانسفر ہو کے آ رہا ہے 2 سال کے لیے وہاں پہ تو کنٹینیو کرے گا. سو اس لحاظ سے اچھا ہے وہ جائے وہاں پہ پچھلے 2 سال کے لیے جہاں سے آپ اوریجنلی آئے ادھر جا کے ووٹ وغیرہ ڈالیں, ادھر آپ کے روٹس وغیرہ ہیں. مسئلہ مجھے سب سے زیادہ یہ ہوا کہ ینگسٹرز کے لیے جا کے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ پہلے 2 سالوں کے اندر آپ کو ووٹ ڈالنے کی اجازت ہی نہیں. نہ ایک حد تک کینڈیڈیٹ بننے کے اوپر میں اگری کر سکتا ہوں, ہاں جی آپ کو کام کرنا چاہیے, مگر میری رائے کے اندر یا میرے ذہن کے اندر یہ چیز نہیں ابھی تک سمجھ آئی کہ ووٹ ڈالنے کا حق وکیل سے کیوں لے لیا جاتا. اگر ان کا لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جی چونکہ ان کے پاس ووٹ کا حق ہے اس لیے ان صاحبان کا یہ کہ اس کو کہتے ہیں کام پہ کانسنٹریٹ نہیں کرتے اور پہلے 2 چند سالوں کے اندر الیکشن کے پروسیسز کے اندر انکلوڈ ہو جاتے ہیں, ووٹ ہو یا نہ ہو. اگر کسی ینگسٹر نے الیکشن کے پروسیس کے اندر انوالو ہونا ہے اور اپنے استاد کے لیے الیکشن لڑنا ہے یا کسی اور کے لیے الیکشن لڑنا ہے, وہ پھر بھی لڑے گا, وہ ووٹ ڈال سکے گا کہ نہیں, دیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی ریلیونٹ. یہاں ہم نے تو یہاں پہ یہ بھی کئی الیکشنز میں دیکھا ہے کہ نان وکیلوں کو بٹھا کر کوٹ ٹائی وغیرہ لگوا کر یہاں پہ یا اسٹوڈنٹس کو لے آیا کرتے تھے. تو کیا یہ ووٹ کا حق اور بہت فنڈامنٹل حق ہے, کیا اس کے لیے کوئی بڑا ذہن استعمال کرنے کی ضرورت ہے؟ مجھے یہ بات بالکل بھی نہیں سمجھ آئی. ووٹ نہ دینے کا یا شاید کنسیڈریشن یہ ہے کہ جی ینگسٹر شاید ینگسٹرز کو ووٹ دیتے ہیں اور جو ہمارے بزرگان اوپر بیٹھے ہوئے انفارچونیٹلی مجھے اس کی کوئی لاجک نظر نہیں آئی. ان کو کم از کم اپنے آپ کو ایکسپلین یا کم از کم فیڈ بیک لینا چاہیے. اور دوسری امپورٹنٹ چیز اس کے اندر آپ کو نیگیٹو یہ نظر آئی, پتہ جنہوں نے کان کھول کے رکھے ہوئے تھے اور جو پتہ کر رہے تھے, اپیرنٹلی کوئی پاکستان تمام بار ایسوسیشنز کا کوئی اکٹھ ہوا تھا کچھ عرصہ پہلے کرونا سے پہلے جہاں پہ یہ چیزیں معاملات وغیرہ ڈیسائیڈ ہوئے تھے, لیکن مجھے تو نہیں پتا تھا, آپ کو بھی نہیں پتا تھا اور کسی اور کو بھی نہیں پتا تھا. جن لوگوں پہ یہ افیکٹ ہونا ہوتا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے, کیا یہ پہلے بتانا ہمارے لیڈران کو یا بار کاؤنسلز کے لیے لازمی نہیں تھا؟ اور جب اوپر سے ایسی چیزیں نازل کر دی جاتی ہیں تو پھر آگے سے اگر آپ ڈسکس کر کے کریں گے تو پھر بھی ہم ایکسیپٹ کر لیں گے, اگر ادروائز تو لوگوں کو ایشوز آئیں گے. اور فنڈامنٹل چیز کیا ہے مجھے یہ چیز سمجھ نہیں آئی, الیکشن کے ایک دن کے اوپر جانے کا آپ سے ووٹ کا حق آپ سے واپس لے لیا جاتا. لائسنس ملنے کے بعد آپ اس قابل تو ہیں کہ لوگوں کے قتل کے, زندگی کے معاملات, وہ سارے کے سارے مہنگے سے مہنگا ترین مقدمہ تو آپ کر سکتے ہیں. مگر شاید بار کاؤنسل والوں کا یہ خیال ہے کہ اتنے ہمارے دوست کا مکل ہیں یا لفظ بھاری استعمال کر رہا ہوں لیکن شاید آئیڈیا تو یہی لگتا ہے
کہ ووٹ دینے کے لیے آدھا وہ سادہ ووٹ دینے کے لیے کے ٹائم کے اوپر جا کے کوئی ان کو مسئلہ ہو جائے گا، لیکن دنیا بھر کے مقدمات کرنے کے لیے آپ بہت زبردست ہیں، اور آپ کو اس کے لیے بلکہ کانسنٹریٹ بھی کرنا چاہیے۔ ایک دن وہ جا کر ووٹ کے اندر الیکشن کے اندر ووٹ ڈالنے سے کیا مسئلہ ہوگا؟ اگر تو یہ خیر یہ ان کو میں راستہ نہیں دکھانا چاہتا، مگر یہ کیمپین کرنے کے اندر تو کسی کے لیے کوئی پابندی نہیں لگائی انہوں نے، پابندی تو لگائی ہے جا کے ووٹ ڈالنے کے لیے، اور یہ چیز آئی could not believe، اور مجھے جا کے چند لیڈران سے چیک کرنا پڑا کہ کیا آپ نے سچ مچ یہ کر دی، اور انہوں نے انڈیکیٹ یہ کیا ہاں ہم یہ چاہتے ہیں کہ شروع کے سالوں کے اندر دوست تمام کے تمام بار ایسوسیشنز کے الیکشنز کے اندر، بار کاؤنسل میں پھر پوائنٹ آؤٹ کروں آپ ووٹ ڈال سکتے ہیں، بار ایسوسیشن کے الیکشن کے اندر کیوں، اس کے اندر کیا خاص بات ہے؟ آپ لوکل جہاں پہ آپ روز اٹھتے بیٹھتے ہیں جہاں پہ جاتے ہیں، تو وہاں پر آپ کا کیوں حق نہیں ہے پہلے 2 سال کے اندر آپ کچھ کہہ سکیں؟ کئی دوست آرگیومنٹ میں یہ کہہ رہے تھے وہ جی جم خانہ کلب میں بھی جاتے ہیں تو آپ کی لمیٹڈ ممبرشپ ہوتی ہے انیشلی، اور آپ کو لمیٹڈ انداز کے اندر رکھا جاتا ہے، اس سے بھی میں ڈس ایگری کرتا ہوں۔ جم خانہ کلب، بار ایسوسیشن از ناٹ اے کلب دیٹ یو آر گوئنگ اہیڈ اینڈ جس کی آپ فیسلٹیز استعمال کریں اور جس میں آپ کو جج کیا جا رہا ہے یا پروبیشن پہ آپ پہلے دن سے مرڈر کے مقدمے لوگوں کے ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں، زندگی موت کے آپ معاملات ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ والی چیز یہاں پہ اپلائی نہیں کرتی۔ دوسرا اگزامپل اور دوسری چیز جو دوستوں سے میں بات کرنا چاہ رہا تھا، شور تو اس کے اوپر بے شمار مچا ہوا، شیر افغان صاحب کے جو بیٹے ہیں میں مرحوم کے ایم این اے، انہوں نے ایک قانون کا مسودہ جمع کروایا ہے جس میں یہ لکھا ہے کہ کوئی وکیل اگر وائلنس کے اندر انوالوڈ ہوتا ہے، کس نوعیت کا وائلنس نہیں بتایا، گھر میں لڑائی ہوئی ہے نہیں بتایا، سڑک کے اوپر ہوئی ہے کوئی نہیں بتایا، کالے کوٹ پہنے ہوئے لڑائی ہوئی ہے، یا کس طرح کی جی اگر آپ نے کوئی وائلنس وغیرہ کر دیا تو آپ کا تا حیات آپ کا جا کے لائسنس وکالت کا منسوخ ہو جانا چاہیے، اسپور آف دا مومنٹ اگر آپ کی کسی سے لڑائی ہو گئی تو آپ کو تو جی لائسنس ہی مکمل طور پہ تاحیات، اور نہ صرف یہ بلکہ ان چیزوں کے اوپر لازمی کینسل ہونا چاہیے، ان کا قانون کے مطابق لکھا ہوا ہے قانون میں، اگر آپ فالس ایفیڈیوٹس میں یا معاملات چھپانے میں یا فراڈیولنٹ کانڈکٹ کے اندر اگر آپ بیچ میں انوالوڈ ہیں تو تب بھی آپ کا ہونا چاہیے۔ موسٹ آف دس فار ایگزامپل نان ڈسکلوجر آف فیکٹس، اور یہ اگر فالس ایفیڈیوٹ ہیں، ہم تو ایفیڈیوٹ نہیں دے رہے ہوتے، ہمارے کلائنٹس اگر دے رہے ہوتے ہیں، اور اگر وہ ہم یہ کسی جگہ کے اوپر یہ آپ کو انشور نہیں کروا سکتے کہ جی ہمارا کلائنٹ مکمل طور پہ 100%، نہ ہمارا کام ہے کہ جی ہم بیٹھ کے جج کریں، جج کا کام ہے ان کو جج کرنا، ہم نے ایمانداری سے جو ڈاکیومنٹس ہمارے سامنے موجود اگر یہ نظر آ رہا ہے کہ ہاں جی فیک اور فورجڈ ہے، ہاں وہ ڈاکیومنٹ آپ کو نہیں پریزنٹ کرنا چاہیے، ریفرنڈ آف دا کورٹ ایز ویل، مگر یہ یہ کبھی بھی آپ بیٹھ کے نہیں جج کرنا شروع کر دیتے کہ جی ہمارا کلائنٹ کا جو کلیم ہے وہ سچ کے اوپر مبنی ہے اور یہ جمع کروانا ہے کہ نہیں۔ ایشو میرا فنڈامنٹلی میں نہیں ایگری کرتا اس چیز سے، دوستوں پہ بے شمار دوست اس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کنسپیریسی ہے اور یہ ہمیں لگام ڈالنے کے لیے ہو رہا ہے، ایک حد تک میں اسے اگری نہیں کرتا، اور وہ اس چیز کے اوپر اگری نہیں کرتا، اور ایک حد تک اس کی ضرورت بھی نہیں ہے کیونکہ کسی کا لائسنس کینسل کرنے کی پاور ابھی بھی اویلیبل ہے بار کاؤنسل کو، لاگو نہیں کیا جاتا، اب وہ پراپرلی استعمال نہیں اپنی پاور کرتے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ہر کیس کے اندر جا کر ڈسکریشن آپ نہ دیں اور لکھ دیں کہ مینڈیٹری، اور وہ بھی تا حیات کسی کا لائسنس سسپینڈ ہو جائے گا، کسی نے کسی کو چپیڑ مار دی تو کیا وہ تمام زندگی کے لیے اپنے بیوی بچوں کے لیے کھانے پلانے کے لیے نہیں ہوگا قابل رہے گا؟ یا ابھی کوئی ریسنٹلی ایک ویڈیو چل رہا تھا، پولیس والے نے وکیل کو دھکا دیا اور اس نے میں نے دیکھا تھوڑا سا ہاتھ آگے کرنے کی چلانے کی کوشش کی ہے لیکن پولیس والے نے فوراً گان نکال لی، کیا اس اور وہ بندہ وہ وکیل کسی اور اس کو میں سلام کرتا ہوں سلوٹ کرتا ہوں، ہمارے پنڈی میں جو دوست تھے بخاری صاحب، انہوں نے ایک بندے کو پیٹا جا رہا تھا اور ہراس کیا جا رہا تھا، اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہ بندہ آگے آیا ہے، تو کیا وہ وائلنس میں ملوث ہونے کی وجہ سے اس کا لائسنس تاحیات کینسل کر دینا چاہیے؟ تو پارلیمنٹ کو چاہیے اور دوستوں کو چاہیے کہ کچھ عقل کے ناخن کریں، اور یہ عوام کو جو خوش کرنے کے لیے اور چیپ پبلسٹی گین کرنے کے لیے اس طریقے کی جو جمع کروائی جا رہی ہیں ڈرافٹس وغیرہ قانون کے، وہ نہیں ہونے چاہیے۔ یہ میں ڈیفینیٹلی اگری کرتا ہوں، میں یہ نہیں بالکل کہتا کہ کوئی وائلنس میں ملوث ہے تو اس کو کسی نے قتل کر ڈالا ہے اور بہت برے حالات میں کسی کے ساتھ کر دیا وہ جو پھر بھی اس کو وکیل کے طور کے اوپر کنٹینیو کرنا چاہیے۔
या फिर और एक अगर वो वकालत को इलीगल चीज़ों के लिए इस्तेमाल कर रहा है तो उसका लाइसेंस फिर भी बदस्तूर उसका उसका फंडामेंटल राइट बनता है। रेगुलेशन, राइट टू अर्न अ लिविंग, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर पढ़ें, दोस्त बेशुमार कह रहे थे कि फंडामेंटल राइट है और उसको वायलेट किया जा रहा है, नहीं, रेगुलेशन उसकी की जा सकती है मगर नीड्स टू बी रीजनेबल। और रेगुलेशन वकीलों की तरफ से ही होनी चाहिए। बार काउंसिल्स अगर इस तरीके की कोई करते हैं, अव्वल तो ये इस नौयत की तो नहीं होंगी, मगर अगर बार काउंसिल को तो ये चाहिए मैकेनिज्म रेगुलेट करने का ऑलरेडी मौजूद है। इस अमेंडमेंट की बिल्कुल मुकम्मल तौर पे ज़रूरत नहीं है। इसको इस तरीके से नहीं लेना चाहिए कि जी हम वायलेंस करने वालों को सपोर्ट कर रहे हैं और वायलेंस का अपना हक रखना चाहते हैं। नहीं, हमारे पास प्रोटेस्ट करने का हक है लेकिन वायलेंट होने का कभी भी कोई हक नहीं है। और अगर वायलेंट होते हैं तो जो कानून के अंदर सज़ा वगैरह है वो लागू हमारे पे होनी चाहिए, मगर क्या उसका असर, फॉर एग्जांपल अगर कोई कोई और बंदा वायलेंट हो जाता, कोई बंदा जाके कत्ल कर लेता है, तो क्या उसके पास काम करने का उसका हक, जब वो सज़ा अपनी पूरी मुकम्मल तौर पे भुगत लेता है, तो क्या उसके पास सज़ा करने का मुकम्मल तौर पे हक, ख़त्म अर्न करने का मुकम्मल तौर पे हक वापस ले लेना चाहिए? या अगर कोई फोर्जरी करता है, हाँ, लाइसेंस कैंसिल्स होने चाहिए, ये सीरियस चीज़ें हैं, ये आपकी ईमानदारी और ये ईमानदार लोगों का प्रोफेशन है और इसको हमें दिखाना भी इसी तरीके से चाहिए। मगर ये कोई इस नौयत की चीज़ नहीं है कि लाजमी तौर के ऊपर आपका वो डिस्क्रेशन आपके पास होनी चाहिए। अगर ग्रोस नौयत का फ्रॉड है तो सोचा जा सकता है, क्यों नहीं सोचा जा सकता। मगर जहाँ पे किया भी क्लाइंट ने तो हमारे खाते किस तरीके से पढ़ सकता है। तो ये जो अमेंडमेंट कानून के अंदर इंट्रोड्यूस करवाना चाह रहे हैं उसको तो मैं मुकम्मल तौर पर रद्द भी करता हूँ, और आपको भी करना चाहिए, उसके खिलाफ भी बात करनी चाहिए। और अच्छी बात है कि बार काउंसिल्स ने भी इसके बारे में इसके इसके खिलाफ बोला है। मगर आखिर में मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि पाकिस्तान बार काउंसिल अपने इलेक्शन प्रोसेस के अंदर भी अमेंडमेंट लाने की अगर कोशिश करे तो बेहतरी की तरफ शायद रुझान हो। और पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन के अंदर भी यही चीज़ें होनी चाहिए, क्योंकि प्रोफेशनलिज्म को आपको प्रमोट करना चाहिए। हाँ, ये और बार एसोसिएशन के इलेक्शन के अंदर रिपोर्टेड केसेस की चीज़ें डाल दी और ये वो कर लिया। बार काउंसिल का और भी ज़्यादा फिर स्ट्रिंजेंट होना चाहिए, उसमें क्यों नहीं डालते? रेगुलेटरी बॉडी है, वो ज़्यादा सीरियस बॉडी है, वो ज़्यादा सोबर बॉडी है। बार एसोसिएशन तो 1 साल के लिए होती है, बंदा आया और उसके बाद गया, ये 5 साल का भी मामला है। और इसके अंदर आपको सोबर बंदों को डालने के लिए और इसको प्रॉपरली आगे से लेके जाने के लिए बेशुमार ज़रूरत है। सो ये नुक्ते थे। फेसबुक के ऊपर दोस्त पूछते भी रहे, मैंने अपने तासुरात भी दिए, बट वीडियो डालने की ये ज़रूरत है कि इन चीज़ों के बारे में ज़्यादातर दोस्तों को सोचने की ज़रूरत है और ये डिमांड करने की और ये तब्दीली क्लेम करने की ज़रूरत है। हम हर जगह पर ये तो कह देते हैं कि जी मुकम्मल तौर पे फ़लाँ चीज़ रद्द और फ़लाँ चीज़ हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, लेकिन आर्गूमेंट को भी थोड़ा सा डेवलप करके आगे बात करनी चाहिए। इन सो फार एज, और ख़ास तौर पे जो यंगस्टर्स का यहाँ पे राइट बार एसोसिएशन के अंदर किया गया, इसको मैं मुकम्मल तौर के ऊपर रिजेक्ट करता हूँ। बिल्कुल नहीं होना चाहिए। सिर्फ वोट डालने का हक उनसे क्यों छीना छीना जा रहा है? ये तो फंडामेंटल राइट है। उनका हक बनता है कि वो अपनी प्रमोशन, अपने करियर के बारे में उनकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो करें, वो प्रॉपरली डिमांड कर सकें। अगर आपने उनको वोट का हक नहीं दिया तो उनकी उनके उनके बारे में तो आपको फिर सोचने की कोई ज़रूरत ही नहीं, या उनके खिलाफ कोई ट्रेनिंग करवाने की या उनकी परफॉर्मेंस को कंसिडर करने के लिए। बिकॉज अनफॉर्चुनेटली कैंडिडेट्स की कंसिडरेशन ये भी होती है कि जी हमें हमें उनसे क्या फ़ायदा होगा, इनको तो जी छोड़ें, जो नए लड़के आ रहे हैं उनमें ना कैंपेन करने की, ना बात करने की, ना उनका दर्द समझने की, ना उनके लिए इम्प्रूवमेंट क्या प्रोफेशन में। और असल में तो बार काउंसिल्स का ये है सबसे फंडामेंटल काम ही ट्रेनिंग के ऊपर काम करने का और आपको आपके करियर के अंदर प्रमोट करने का है। इस तरीके से बात तो बेशुमार हो सकती है और ये प्रोसेस के अंदर मैं देख भी रहा हूँ। एक लास्ट चीज़ जाते जाते मैं ये कहता जाऊँ कि अच्छी बात है कि बार काउंसिल ने ये कहा है कि फ्लेक्सेस वगैरह नहीं लगेंगी, मगर अगर अक्रॉस द बोर्ड ये लोगों पर लागू नहीं किया जा रहा और जिन्होंने लगाई हुई उनकी लगी रहेंगी, तो मुझे तो ये खदशा हो रहा है कि पढ़ाई लिखाई करता हुआ ही मैं यहाँ पर फेसबुक के ऊपर ही मैं बैठा रह जाऊंगा और रूल्स के मुताबिक मुताबिक ही अपना इलेक्शन का टेस्ट करते हुए अगर अब अभी आज मैं सेशन कोर्ट का गया था, वहां पे तो भरमार है, हर बंदे ने फ्लैक्स लगाई हुई है, मैंने नहीं अभी तक लगाई और शायद मैं लगाऊं भी ना, क्योंकि इस वजह से। लेकिन अ, दोस्त तो याद रखेंगे इलेक्शन वाले दिन के ऊपर, लेकिन फिर प्रोफेशनल बंदे का या उस लेवल के ऊपर अगर आपको कम्पीट नहीं किया जाता, या अगर क्रैक डाउन नहीं किया जाता, क्रैक डाउन अगर किया जाए और ठीक है फ्लेक्सेस उतारने के लिए हुक्म दिया जाए और सारों को अगर बराबर रखा जाए,
तो फिर डेफिनेटली दिस इज़ एक्सेप्टेबल। अदरवाइज ये अमेंडमेंट्स लाने का और इसको इम्प्लीमेंट अगर नहीं करवाना और अगर लागू नहीं करवाना तो दैट इज़ गोइंग टू बी अ प्रॉब्लम। दूसरा, आई डोंट नो, कोरोना के दिनों के अंदर हमारे लिए ये डाल दिया गया कि जी आप कार्ड सिर्फ देंगे और फ़ोन और व्हाट्सएप के ऊपर, तो फ़ोन और व्हाट्सएप वालों तक के अलावा भी बेशुमार लोग मौजूद हैं, और कार्ड कोरोना के दिनों के अंदर देना इवन अदरवाइज मैं एडवाइस नहीं करूंगा कि ना कोई बंदा आपसे लेगा ना आप किसी के हाथ में देंगे तो कोरोना पास ऑन खुदा ना खास्ता करना चाहेंगे। और कैंडिडेट से लगता है सबसे ज़्यादा लोगों को बच के रहना चाहिए, क्योंकि आप हर बंदे से जप्पी पप्पी करते हैं और अगर आपको खुद बीच में कोरोना के सिम्टम्स नज़र नहीं आ रहे तो ऐन मुमकिन है कि आप कैरियर होंगे और लोगों को भी आप बीमार कर सकते हैं। तो ये रिस्पॉन्सिबल चीज़ें नहीं है। और सर्कमस्टांसिस के अंदर ये जो कतगन वगैरह लगाई गई शायद यूज़फुल होती, मगर इलेक्शन वाले दिन के ऊपर किसी को क्या याद होगा अगर वहाँ पे फ्लैक्स या बैनर वगैरह नहीं लगे हुए कि कौन कौन से कैंडिडेट हैं किस तरीके से। हाँ, मैं एग्री करता हूँ, अगर आपने करना था तो आप ये ज़रूर लिखते कि हर कैंडिडेट के लिए लाजमी है कि वो अपना मैनिफेस्टो बताए, वो लोगों से खतूत जो हैं उनमें लिख के भेजे और उसके बगैर, और बल्कि जब कैंडिडेचर का पेपर होगा उसके साथ लिखे ताकि जी मैं ये चीज़ें करने के लिए आ रहा हूँ, लोग इलेक्ट करें तो लोगों को पता भी हो कि 5 साल के बाद कि भाई आपने तो कागज़ पे ये लिखा था और लॉलीपॉप मेरी नहीं दी थी। इसके अंदर क्या हुआ, ये चीज़ की क्या की। क्योंकि हाई कोर्ट बार के अंदर जब मैंने इलेक्शन कंटेस्ट किया तो मैंने लिख के दिया था और अल्लाह के फजल के साथ 80% चीज़ें करके भी बीच में दिखाई उसके अंदर। आप यू कैन इवन हैव इट एज अ चेक लिस्ट। और आज भी मैं, मेरे लिए अगर कोई चीज़ प्राइड की है, जो चीज़ वादा किया था उसके ऊपर हत्तल इम्कान कोशिश करने की कोशिश की, जो चीज़ नहीं हो सकी वो भी मैं एक्सप्लेन करने की पोजीशन के अंदर हूँ कि क्यों नहीं हो सकी। सो ये मामला देखने की ज़रूरत है। आई होप आप इसी सोशल मीडिया के ज़रिए आपसे गप गप लगा के और बात करके डिस्कस वगैरह कर रहे हैं। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बिकॉज़ अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं और मेरे ख्यालात अगर आपको अच्छे लगते हैं तो और दोस्तों के साथ भी ज़रा शेयर कर दीजिएगा, उससे मेरी मदद होगी कैंपेन के अंदर भी और इवन अदरवाइज एज वेल। थैंक